अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे एक ऐसे अहम मसले पर जिसके बारे में कहा जाता है कि ये मसला दुनिया की 40% आबादी को फेस करना पड़ रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये रिपोर्ट काफ़ी पुरानी है। इस मसले का शिकार लोगों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। जी हाँ, डिप्रेशन या जहनी दबाव। काबिल फ़िक्र बात यह है कि जहनी दबाव का शिकार अब बच्चे भी होते जा रहे हैं। इस जहनी दबाव के नतीजे में पैदा होने वाली बीमारियों की तादाद भी बहुत ज़्यादा है। कभी कभी ऐसा होता है कि हम ये भी नहीं समझ पाते कि डिप्रेशन है या एंजाइटी या कुछ और है। इसलिए सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि डिप्रेशन की अलामात क्या है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ के मुताबिक अगर आप किसी भी चीज़ की तफसीलात याद रखने में मुश्किल पेश आ रही हो और किसी काम पर तवज्जो मरकूज़ करने में मुश्किल पेश आ रही हो या फिर क़ुव्वत फ़ैसला में कमी आ गई हो तो ये अलामात भी डिप्रेशन की हो सकती हैं। नंबर 2, बहुत ज़्यादा थकन और एनर्जी लेवल का कम होना। नंबर 3, नाउमीदी हो और जहन में मनफी ख्यालात आ रहे हो। अगर इनमें से कोई भी अलामत हो तो आप में डिप्रेशन की कोई ना कोई स्टेज मौजूद है। हल, सबसे पहले तो ये समझ लें कि हम सब एक सिस्टम का हिस्सा हैं जिसमें अप्स एंड डाउन का होना फितरी बात है। अगर ऐसा ना हो तो ज़िंदगी वैसे ही बहुत ज़्यादा बोर हो जाए। इसलिए अगर इन अलामात में से कोई भी अलामत महसूस हो तो बेहतर है कि इसको इग्नोर करने के बजाय इसका हल तलाश किया जाए। देखें, किसी भी मसले को इग्नोर करना उसका हल नहीं होता। उसका हल ये होता है कि हम उसको फेस करें और उससे निकल जाएं। सबसे पहले तो डिप्रेशन की वजह हमारा रूटीन होता है। हम एक जैसा काम कर कर के थक जाते हैं। एक जैसा माहौल, एक जैसे लोग, एक जैसी बातें, ये हमारे बर्दाश्त के मादे को कम करती जाती हैं। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि एक रिपोर्ट के मुताबिक डिप्रेशन की एक बहुत बड़ी वजह सोशल मीडिया भी है। इसलिए सोशल मीडिया से निजात हासिल करें, कुछ अरसे के लिए निजात हासिल करें, आपका डिप्रेशन काफ़ी कम हो जाएगा। डिप्रेशन की पहली अलामत के साथ ही अपने माहौल को तब्दील करने की कोशिश करें। ये बात भी ठीक है कि हर एक के लिए माहौल को तब्दील कर लेना, बदल लेना मुमकिन नहीं है। लेकिन ये भी एक गलतफहमी है। माहौल को बदलने का मतलब ये नहीं होता कि आप बहुत दूर चले जाएं, मरी चले जाएं, इस्लामाबाद चले जाएं या कोई ऐसे हिली एरिया चले जाएं। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ज़रूर चले जाएं। लेकिन उसका सबसे बेहतर हल ये है कि अपनी रूटीन को चेंज करें और रूटीन के कामों के बजाय कोई दूसरा काम करें। जैसे कोई अगर खातून खाना है और वो सुबह से शाम तक एक जैसे रूटीन में खाने पका के बच्चों की देखभाल करके या जो भी रूटीन होता है उससे थक गई हो तो आपको चाहिए कि कोई ऐसा काम करें जो बहुत दिनों से आपको लगता हो कि आपको करना चाहिए। कोई आउटिंग कर लें, किसी करीबी पार्क में चले जाएं या किसी ऐसे दोस्त से मिल लें, कोई पौधा ख़रीद कर ले आएँ, कोई फ़िश टैंक ले लें या फिर किसी दोस्त को कॉल कर लें जिससे बहुत दिनों से मुलाकात ना हुई हो। अपने स्मार्टफोन से दूर रहें, ये आपको डिप्रेस करता है। ये याद रखिए, मैं बार बार ये बात कहती हूँ कि अपने स्मार्टफोन से आप जितना ज़्यादा दूर रहेंगे उतना ज़्यादा आपका डिप्रेशन कम होगा। एक और अहम बात ये होती है कि अपने खाने पीने की आदत में तब्दीली लेकर आए। ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करें जिसमें पानी की मिकदार ज़्यादा हो, जैसे खीरा, तरबूज या मौसम में जो भी फल दस्तयाब हो। हम इस लिहाज से बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हैं कि हमें हर मौसम में बेहतरीन किस्म के फल और सब्जियां मिलते हैं। आप उनको खाएं, वो बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं होती। फल खाएं, सब्जियां खाएं और आर्टिफिशियल फूड से परहेज़ करें। जितने भी ड्रिंक्स आते हैं, चाहे वो फिज़ी ड्रिंक्स हों या ये जूस वाले जूस पैक्स हों, उनमें कोई ना कोई प्रिजर्वेटिव ज़रूर होता है। ये हो नहीं सकता कि उनमें प्रिजर्वेटिव ना हो, उससे परहेज़ करें। नमक का इस्तेमाल कम करें। जब मैं ये कहती हूँ कि नमक का इस्तेमाल कम करें तो इसका ये मतलब नहीं होता कि आप अपने रूटीन के खानों में, दाल चावल में या जो भी आप घर में खाना खा रहे हैं उसमें नमक खाना कम कर देते हैं। नमक का इस्तेमाल कम इस तरह हो सकता है कि आप बाहर खाना कम करें, क्योंकि बाहर के खानों में नमक जिस किस्म का इस्तेमाल होता है वो हमारे सिस्टम को बहुत ज़्यादा डैमेज करता है। खालिस शहद का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। इसके अलावा एक बात याद रखें कि हमारी ज़िंदगी में कुछ मशागिल का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे जिम जाना, बाकायदा वॉक करना या कोई भी ऐसा काम जिसमें मुशक्क़त हो।
جب آپ مشقت کرتے ہیں، جب آپ فزیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے آپ کی، تو وہ ہمیں بہت مینٹلی بہت ریلیکس کرتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر ڈپریشن کو صحیح وقت پہ نہ سمجھا جائے تو یہ ایک بیماری بن جاتی ہے، اور کبھی کبھی اس کا شکار افراد خودکشی پہ بھی آمادہ ہو جاتے ہیں۔ میرے پاس ایسے بہت سارے پیشنٹس آتے ہیں جن کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ وہ خودکشی کیوں کرنا چاہتے ہیں، بس ان کا دل چاہتا ہے کہ اب وہ زندہ نہ رہیں۔ ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے، میرے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں ان میں کچھ لڑکے لڑکیاں ایسے بھی ہوتے ہیں جو بریک اپ کی وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں۔ انہیں ایسا لگتا ہے زندگی میں جیسے اب کچھ بھی نہیں ہے۔ کسی حد تک یہ بات ٹھیک بھی ہے، زندگی میں بے شک بہت سے مرحلے ہوتے ہیں جب زندگی بوجھ لگنے لگتی ہے، لیکن یاد رکھیں زندگی بہت بڑی چیز ہے۔ اگر کبھی زندگی میں ایسا موقع آئے تو ایک کام کریں، اپنے کسی بھی قریبی ہاسپٹل کے ایمرجنسی وارڈ میں چلے جائیں، وہاں مریضوں کا مشاہدہ کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ آئی سی یو میں موجود پیشنٹس بھی انتہائی تکلیف میں ہونے کے باوجود موت کو چوز نہیں کرتے۔ ان کے لیے زندہ رہنے کی خواہش ان کی تکلیف پہ حاوی ہو جاتی ہے۔ پھر ذرا اپنے آس پاس لوگوں کو دیکھیں، ان میں سے کوئی نہ کوئی ایسا ضرور ہوگا جوان اولاد کی جدائی کا صدمہ برداشت کیا ہوگا، لیکن پھر بھی ماں باپ زندہ رہتے ہیں، مرتے نہیں۔ پھر کسی بھی شخص کے چلے جانا کیسے اتنا اہم ہو گیا کہ ہم زندگی جیسی خوبصورت چیز سے منہ موڑ لیں۔ کبھی کبھی مسلسل جاب لیس رہنا، کاروبار میں نقصان ہو جانا بھی شدید ڈپریشن کا سبب بن جاتا ہے۔ لیکن ایک بات پہ یقین رکھیں کہ جس اللہ نے پیدا کیا ہے وہی ہمیں مشکلات سے نکالتا بھی ہے۔ مشکلات میں بھی بے شک وہی ڈالتا ہے، لیکن وہ خود ہی یہ کہتا ہے کہ کسی کے اوپر اس کے برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، اس لیے مدد بھی اسی سے مانگنی چاہیے۔ روحانی حل۔ ڈپریشن میں مبتلا بہت سے مریض ایسے بھی آتے ہیں جن کا مسئلہ جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہوتا ہے۔ جادو، اثرات یا نظر کی وجہ سے بھی وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اس لیے اس کا روحانی تدارک بھی بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے کہ ڈپریشن کی وجہ جسمانی ہے یا روحانی۔ میں اس کا آپ کو ایک طریقہ بتاتی ہوں، آپ وہ کریں اور آپ اس طرح خود ہی ڈائگنوز کر سکتے ہیں کہ آپ کا مسئلہ روحانی ہے یا جسمانی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ اب ہم جس ایرا میں زندگی گزار رہے ہیں، جس دور میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، وہاں پہ روحانی مسائل بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، 100% سے بھی زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ اس لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ آپ کا مسئلہ روحانی ہے یا جسمانی۔ آپ رات کو سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر سوئیں، اس کو پورے دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے پورے جسم پہ پھیر لیں، جو مسنون طریقہ ہے۔ صبح اٹھ کر اگر آپ کے جسم میں درد محسوس ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا کوئی نہ کوئی روحانی مسئلہ ہے۔ اگر ڈپریشن کی وجہ جسمانی ہے تو سورہ توبہ کی آخری آیت 7 دفعہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پی لیں۔ 21 روز تک ڈپریشن سے انشاءاللہ نجات مل جائے گی۔ اگر اس کی وجہ روحانی ہے تو پھر سورہ فلق، سورہ ناس 41 دفعہ پڑھیں، پانی پہ دم کر کے پیئے، انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ کوئی بھی بیماری روحانی ہو یا جسمانی، اس کا بہت آسان سا حل صدقہ بھی ہے۔ یاد رکھیں، صدقہ چڑیوں کے لیے بھی پانی رکھنا، چیونٹیوں کو چینی ڈالنا بھی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اپنے بھائی کو مسکرا کر دیکھنا بھی صدقہ ہے۔ اپنی نیکی کو کبھی حقیر نہ سمجھیں، اس لیے کہ اللہ اس کی بہت قدر کرتا ہے۔ ایک اور بات یاد رکھیں کہ ہم کسی کے ساتھ نیکی کرتے ہیں لیکن جواب میں ہمیں اس کا ویسا رسپانس نہیں ملتا تو ہم بہت مایوس ہو جاتے ہیں اور دل برداشتہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ نیکی اگر آپ اللہ کے لیے کر رہے ہیں، جو کچھ آپ کر رہے ہیں اللہ کے لیے کر رہے ہیں، تو پھر اللہ ہی ہے جو اس کا بہترین اجر دیتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اینڈ کیپ واچنگ مداوا چینل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔